subscribe to our channel and press the bell icon. तलबा व तालिबात सर अब्दुलसत्तार खान इस यूट्यूब चैनल में आप तमाम का इस्तकबाल है। 11th उर्दू छठी गज़ल है, गज़ल नंबर 6। सवालात के जवाबात और सरगर्मियाँ देखेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। पहला सवाल है, ज़िंदगी को शायर ने जुर्म मोहब्बत की सज़ा कहा है, असबाब बयान कीजिए। दूसरा सवाल है, दर्द का हद से गुज़रना शेर का ये फ़क़रा गालिब की गज़ल से लिया गया है, वो शेर तलाश करके लिखिए। दर्ज झैल शेर की तशरीह अपने अल्फाज में लिखिए। ये तीसरा सवाल है, दस्ते मज़दूर से उलझी हुई ज़ंजीरें हैं, आहनी हाथों पे ये जुल्म रवा आज भी है। इसके जवाबात है। पहले का जवाब है, इस शेर में शायर ने मैदान मोहब्बत में कदम रखने वालों की ज़िंदगी को जुर्म की सज़ा करार दिया है। इसमें दोनों मुसीबत का शिकार होते हैं। दोस्त पर घरेलू जकड़बंदियाँ नाफिज हो जाती हैं और वो पाबंद क़फ़स होकर रह जाता है और ज़हनी अज़ियत में मुब्तला हो जाता है। और आशिक़ शायर दोस्त की बेवफ़ाई की वजह से हिजर की मुसीबतें झेलता है। इस तरह दोनों ही की ज़िंदगी एक अज़ाब बनकर रह जाती है। दूसरे का जवाब है, इशरत ख़तरा है दरिया में फ़ना हो जाना, दर्द का हद से गुज़रना है दवा हो जाना। तीसरे का जवाब है, तशरीह है, हमेशा से मेहनत कश तबक़े से इसकी इस्तेताअत से ज़्यादा काम लिया जाता रहा है, गोया इन्हें जानवर समझ लिया गया और इसके बदले में मुनासिब उजरत भी नहीं दी जाती। लोहे, पत्थरों और दीगर सख्त चीज़ों के काम करते करते इनके हाथ पत्थर हो जाते हैं। इन्हें शायर ने आहनी हाथ कहा है। मज़दूरों के साथ किया जाने वाला ये बर्ताव बरसों से शक्लें बदल बदल कर जारी है। चौथा सवाल है, बंदिश लब के क़वानीन से शायर का जिस तरफ इशारा है इसे लिखिए। पाँचवा सवाल है, ज़ैल की सरगर्मियाँ हिदायत के मुताबिक हल कीजिए, मुकम्मल कीजिए। इसमें से पहला है, ज़माने की फ़ज़ा ज़हर आमेज़ है, वज़ाहत कीजिए। दूसरा, निगाहों में गर्मी इश्क़ और आँखों में हया का रब्त बयान कीजिए। तीसरा, गज़ल के मक़ते का मतलब वाज़ेह कीजिए। चौथे का जवाब है, शेर सियासी नोयत का है। यहाँ दोस्त हुक्मरां हैं जो अवाम पर जुल्म व ज़्यादती और जबर व नाइंसाफ़ी करने को अपना पैदाइशी हक़ समझते हैं। इन्हें अपनी इन हरकतों पर उफ़ करना या नुक्ता चीनी ज़रा भी बर्दाश्त नहीं होती। फ़ौरन ज़बान बंदी के क़वानीन इस अंदाज से नाफिज कर देते हैं कि महज़िब दुनिया पर ज़ाहिर भी नहीं होता। हुक्मरानों का ये चलन ज़माने क़दीम से जारी है। फ़ी ज़माना ये सितम हदों से तजावुज़ कर गया है। इतना है कि इसने नए तरीक़े इख्तियार कर लिए हैं। हक़ के लिए आवाज़ें बुलंद करने वालों की आवाज़ें बंद कर दी जा रही है, इन्हें ख़रीदा जा रहा है। अलमिया यह है कि अक्सरियत बिकाऊ हो चुकी है, तंग किया जा रहा है, माले नुकसान पहुंचाया जा रहा है और फिर भी न माने तो मार दिया जाए और लाश के टुकड़े करके तेज़ाब में डालकर तमाम निशानात मिटा दिए जाएं। पाँचवें का जवाब है, पहला है, शायर दोस्त से कहता है कि इसने शायर पर लब कुशाई की जो पाबंदी लगा रखी है वो कोई नई नहीं है, ये तो हमेशा ही से हो रहा है। एहतजाजन मुंह से एक लफ्ज़ भी ना निकाले और जुल्म सहते रहें तो अच्छे बने रहेंगे, और जिस वक्त उफ भी कर दिए तो बागी और सरकश ठहराए जाए। ये शेर सियासी नोयत का है। यहाँ दोस्त हुक्मरां हैं जो अवाम पर जुल्म व ज़्यादती और जबर व नाइंसाफ़ी करने को अपना पैदाइशी हक़ समझते हैं। उन्हें अपनी इन हरकतों पर उफ़ करना या नुक्ता चीनी ज़रा भी बर्दाश्त नहीं होती। फ़ौरन ज़बान बंदी के क़वानीन इस अंदाज से नाफिज कर देते हैं कि महज़िब दुनिया पर ज़ाहिर भी नहीं होता। हुक्मरानों का ये चलन ज़माने क़दीम से जारी है। फ़ी ज़माना ये सितम हदों से तजावज़ कर गया है। इतना है कि इसने नए तरीक़े इख्तियार कर लिए हैं। हक़ के लिए आवाज़ें बुलंद करने वालों की आवाज़ें बंद कर दी जा रही है, इन्हें ख़रीदा जा रहा है। अलमिया ये है कि अक्सरियत बिकाऊ हो चुकी है, तंग किया जा रहा है, माली नुकसान पहुँचाया जा रहा है और फिर भी न माने तो मार दिया जाए
اور لاش کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے تیزاب میں ڈال کر تمام نشانات مٹا دیے جائیں۔ دوسرے کا جواب ہے، اس شعر میں شاعر نے نگاہوں میں گرمی عشق اور آنکھوں میں حیا کا ذکر کیا ہے۔ گرمی عشق محبت میں پیش قدمی کے لیے ابھارتی ہے اور حیا اس سے روکتی ہے۔ دونوں جذبات کے بیک وقت متحرک ہونے سے دوست کشمکش میں مبتلا ہوتا ہے، فیصلہ کرنے میں جھجک محسوس کرتا ہے۔ تیسرے کا جواب ہے، شعر کا ظاہری مفہوم یہ ہے کہ پرانے زمانے سے نئے زمانے تک کے ہندوستان کے تمام شعراء قہر و مصیبت میں گرفتار رہے ہیں۔ زیادہ تر شعراء مالی پریشانیوں میں مبتلا رہے ہیں۔ بلا کا لغوی معنی سختی، آفت و قہر ہے۔ معشوق کو بھی بلا کہا جاتا ہے کیونکہ یہ کسی مصیبت سے کم نہیں ہوتے۔ میر و غالب اور پرانے زمانے سے نئے زمانے تک کے زیادہ تر شعراء کے کلام میں معشوق کا ذکر طرح طرح سے خوب ہوتا آیا ہے۔ کتنے تو عملی و حقیقی طور پر اس زلف کے اسیر رہے ہیں۔ اسی پس منظر میں باقر مہدی نے کہا ہے کہ ہند کے شعراء گرفتار بلا ہیں۔ میر نے کہا ہے، ہم ہوئے تم ہوئے کہ میر ہوئے، اس کی زلفوں کے سب اسیر ہوئے۔ اگلی سرگرمی غزل کے اشعار کی مدد سے دیے ہوئے الفاظ کے لیے موضوع لفظ ترکیبی لکھیے۔ حسن، عشق، زندگی، فضا۔ اس کا جواب ہے، حسن پابند قفس، عشق اسیر عالم، زندگی سزائے جرم محبت، فضا زہر آمیز۔ دی ہوئی اضافی ترکیبوں کا حرف اضافت کا، کی، کے کا استعمال کر کے خالی چوکون میں لکھیے۔ جرم محبت، جوش وفا، بندش لب، گرفتار بلا۔ اس کا جواب ہے، جرم محبت، محبت کا جرم، جوش وفا، وفا کا جوش، بندش لب، لب کی بندش، گرفتار بلا، بلا کا گرفتار۔ اگلا سوال ہے، موجودہ زمانے کی روش اور حالات کے تناظر میں درج ذیل شعر کا استحسان کیجیے۔ بندش لب کے قوانین وہی ہیں اے دوست، زہر آمیز زمانے کی فضا آج بھی ہے۔ اس کا جواب ہے، شاعر دوست سے کہتا ہے کہ اس نے شاعر پر لب کشائی کی جو پابندی لگا رکھی ہے وہ کوئی نئی نہیں ہے، یہ تو ہمیشہ ہی سے ہو رہا ہے۔ احتجاجاً منہ سے ایک لفظ بھی نہ نکالے اور ظلم سہتے رہیں تو اچھے بنے رہیں گے، اور جس وقت اف بھی کر دیے تو باغی اور سرکش ٹھہرائے جائیں گے۔ یہ شعر سیاسی نوعیت کا ہے۔ یہاں دوست حکمراں ہیں جو عوام پر ظلم و زیادتی اور جبر و ناانصافی کرنے کا اپنا پیدائشی حق سمجھتے ہیں۔ انہیں اپنی حرکتوں پر اف کرنا یا نکتہ چینی ذرا بھی برداشت نہیں ہوتی۔ فوراً زبان بندی کے قوانین اس انداز سے نافذ کر دیتے ہیں کہ مہذب دنیا پر ظاہر بھی نہیں ہوتا۔ حکمرانوں کا یہ چلن زمانہ قدیم سے جاری ہے۔ فی زمانہ یہ ستم حدوں سے تجاوز کر گیا ہے۔ اتنا ہے کہ اس نے نئے طریقے اختیار کر لیے ہیں۔ حق کے لیے آوازیں بلند کرنے والوں کی آوازیں بند کر دی جا رہی ہے، انہیں خریدا جا رہا ہے، تنگ کیا جا رہا ہے، مالی نقصان پہنچایا جا رہا ہے، اور پھر بھی نہ مانے تو مار دیا جائے اور لاش کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے تیزاب میں ڈال کر تمام نشانات مٹا دیے جائیں۔ درج ذیل شعر کی استحسانی وضاحت کیجیے۔ میر و غالب کے زمانے سے نئے دور تلک شاعر ہند گرفتار بلا آج بھی ہے۔ اس کا جواب ہے، اس شعر کا ظاہری مفہوم یہ ہے کہ پرانے زمانے سے نئے زمانے تک کے ہندوستان کے تمام شعراء قہر و مصیبت میں گرفتار رہے۔ زیادہ تر شعراء مالی پریشانیوں میں مبتلا رہے۔ بلا کا لغوی معنی سختی، آفت و قہر ہے۔ معشوق کو بھی بلا کہا جاتا ہے کیونکہ یہ کسی مصیبت سے کم نہیں ہوتے۔ میر و غالب اور پرانے زمانے سے نئے زمانے تک کے زیادہ تر شعراء کے کلام میں معشوق کا ذکر طرح طرح سے خوب ہوتا آیا ہے۔ کتنے تو اپنے عملی و حقیقی طور پر اس زلف کے اسیر رہے۔ اسی پس منظر میں باقر مہدی نے کہا ہے کہ ہند کے شعراء گرفتار بلا ہیں۔ میر نے کہا ہے، ہم ہوئے تم ہوئے کہ میر ہوئے، اس کی زلفوں کے سب اسیر ہوئے۔ درج ذیل شعر کی روشنی میں عالمی منظرنامے پر روشنی ڈالیے۔ غم کدوں پر ہیں وہی جنگ کے بادل چھائے، امن کی گونجتی ہر سمت ندا آج بھی ہے۔ اس کا جواب ہے، ہر دور میں جس کی لاٹھی اس کی بھینس کا قاعدہ نافذ رہا ہے۔
ताकतवर ममालिक या ग्रोह कमज़ोरों पर किसी न किसी बहाने जंगें लादते रहे हैं। सरमायादाराना जहनीत के हामिल साम्राज्य ममालिक नए नए इज़्म और महज़ब उसूलों को इख्तियार करते हैं, इंसानियत और अमन के नारे बुलंद करते हैं, लेकिन ये तमाम हरकतें महज ढोंग और तमाशे के सिवा कुछ भी नहीं हैं। ये लोग जब कभी और कहीं किसी के इस्तेहसाल का मौका देखते हैं, हाथ साफ कर लेते हैं। अगला सवाल है, मुनासिब अल्फाज की मदद से खाका मुकम्मल कीजिए। हया, ज़िंदगी, जंजीरें, शायर हिंद। इसके जवाबात है हया मुस्कुराती आंखें, ज़िंदगी जुर्म मोहब्बत की सज़ा, जंजीरें दस्त मजदूर से उलझें, शायर हिंद गिरफ्तार बला। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। अगले वीडियो में दोबारा मुलाकात होगी। खुदा हाफिज़।